यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाजिर हैं नए प्रोग्राम के साथ और आज हम बताएंगे इल्म जफ़र के हिसाब से जो ख़वातीन और हज़रात हमें सवाल भेजते हैं उन सवालों के जवाब देंगे, क्योंकि सवाल बेहिसाब आते हैं। इसलिए हमने कोशिश ये की है कि 2 वीडियो अगर हम दूसरी करेंगे तो 1 वीडियो सवाल जवाब की ज़रूर किया करेंगे, क्योंकि लोग अपने उसका इंतज़ार करते हैं कि हमने सवाल भेजा तो कब जवाब मिलेगा। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। पहला सवाल शाहिदा ने किया है भावलपुर से कि ये बताएं कि मेरी मंगनी होकर ख़त्म हो गई, मेरी शादी यहाँ ही होगी या किसी और जगह होगी, और मेरी शादी कब तक होने के इम्कान है। देखें जी, इल्म जफ़र के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो आपकी शादी जहाँ पर मंगनी टूटी है यहाँ पर होने की कोई चांस नहीं है। यहाँ पर होने की कोई चांस नहीं है। आपकी शादी ख़ानदान से बाहर होगी और किसी और जगह में होगी, और शादी जो है 2022 के आखिर में होने के चांस हैं और शादी आपकी कामयाब रही। उसके बाद अगला सवाल किया है नौशीन ने रावलपिंडी से। नौशीन ने सवाल किया रावलपिंडी से कि इल्म जफ़र से ये बताएं कि मेरी शादी हो गई थी, 1 साल वो शादी चली, उसके बाद डिवोर्स हो गया। अब ये बताएं कि इल्म जफ़र के हिसाब से मेरी दूसरी शादी होगी या नहीं होगी, और अगर होगी तो कब तक होगी और कहाँ होगी, मेरी चॉइस की होगी या घर वालों की मर्जी की। देखें जी, इल्म जफ़र के हिसाब से आपकी शादी जो है लव मैरिज होगी और शादी अल्लाह के फजल से कामयाब रहेगी। उसके बाद सवाल किया आफ्ताब इकबाल ने। आफ्ताब इकबाल ने सवाल किया है कराची से, ये बताएं कि मैं जो भी काम करता हूँ उसमें हमेशा नाकाम होता हूँ। मैंने लाखों रुपया अपना जो है ना वो तबाह कर दिया, लेकिन आज दिन तक कुछ हासिल नहीं हुआ। और इसके लिए बहुत से जिन्हीं आमलों से भी रब्ता किया और बहुत से जिन्हीं नजूमियों से भी रब्ता किया। उन्होंने बहुत कुछ बताया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ जो उन्होंने बताया। आप ये बताएं कि मैं कौन सा कारोबार करूं, मेरे लिए कौन सा कारोबार बेहतर है। फ़िलहाल मैं होटल का बिज़नेस कर रहा हूं, होटल का काम है मेरा और उसमें मुझे तजर्बा तो नहीं है, लेकिन यह है कि गुजारा कर रहा हूँ। लेकिन उससे प्रॉफिट या फ़ायदा कुछ नहीं है, ना ही कुछ हासिल हो रहा है। प्यारे दोस्त, आपके लिए बेहतर ये है कि आप प्रॉपर्टी का कोई काम करें तो आपके लिए बेहतर होगा। इल्म जफ़र के हिसाब से नए साल के आगाज़ के साथ ही अपने कारोबार का आगाज़ करें और अल्लाह के फजल से आपका कारोबार चलेगा भी और बेहतरी भी आएगी। उसके बाद सवाल किया है यासीन ने हरीपुर से। यासीन ने हरीपुर से सवाल किया है कि मेरी शादी कब तक होगी और कहाँ होगी, क्या मेरी शादी पसंद की होती हुई नज़र आती है। इल्म जफ़र के हिसाब से जवाब देखें जी, आपके यानी इल्म जफ़र के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो आपकी शादी पसंद की होती हुई नज़र नहीं आती। आपकी शादी अरेंज मैरिज होगी और आपकी शादी 2023 में होने के चांस हैं। उसके बाद सवाल किया है गुलजरीन ने पेशावर से। गुलजरीन ने सवाल किया पेशावर से कि मैं 3 बार मुल्क से बाहर गया और तीनों बार नाकाम लौट कर वापस आया। अब आप बताएं कि मैं मुल्क से बाहर रहूं या पाकिस्तान में रह के कोई काम करूं, मेरे लिए क्या बेहतर है। बराए मेहरबानी जवाब ज़रूर दें। इससे पहले भी हम आपको सवाल कर चुके हैं, लेकिन आपका जवाब नहीं आया। देखें जी, आपके लिए बेहतर ये है कि आप पाकिस्तान में रहकर ही कुछ करें, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। और रही बात, आपने कहा कि इससे पहले मैंने सवाल किया था, आपने जवाब नहीं दिया, तो आपका कोई सवाल हमें नहीं मिला। और कुछ लोग ये कहते हैं कि जी हम आपको सवाल भेज देते हैं, जवाब नहीं आता, तो ऐसा नहीं है। देखें, जो स्क्रीन पे नंबर हमारा चल रहा है, इस नंबर पे अगर कोई भी आप एक सवाल करेंगे तो उसका जवाब हम मुफ्त देंगे। और अगर आप मज़ीद तफसील से मालूम करना चाहेंगे पूरा, तो उसके लिए जो ना हमने ये ऑप्शन रखा है कि आप 10 से 15 सवाल करें, हम उन सवालों के जवाब इकट्ठे देंगे। लेकिन उसके लिए आप इस नंबर पर रब्ता करें, ये आपको वो तरीक़ेकार बताएंगे, क्या तरीक़ेकार है, क्या उसकी फ़ीस हो। उसके बाद अगला सवाल किया है जानजेब ने। अगला सवाल किया है जानजेब ने मानसरा से। प्यारे भाई, मेरी शादी को 1 साल हो गया है और जब से शादी हुई है ये लगता है कि जैसे तबाही का आगाज़ हो चुका।
میں اچھا خاصا کاروبار کرتا تھا، میرے پاس پیسے بھی تھے اور سب کچھ تھا، لیکن جب سے شادی ہوئی ہے اس دن سے آج دن تک سوائے نقصان کے کچھ نہیں ہوا۔ کچھ دوست اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ جو نا اپنی جو نا بیوی ہے اس کو طلاق دے دیں اور دوسری شادی کر لیں، یہ بیوی جو نا منحوس ہے۔ تو پیارے دوست، علم جفر کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو دنیا میں کوئی بندہ منحوس نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کسی کو منحوس نہیں بنایا۔ ہاں، وقتی طور پر پریشانی ہو سکتی ہے، وقتی طور پر مسائل ہو سکتے ہیں، اور یہ بات بھی درست ہے کہ دولت عورت کے نصیب سے ہوتی ہے اور اولاد مرد کے نصیب سے۔ لیکن کیا ہے کہ ضروری یہ نہیں کہ آپ نے شادی کی تو اس کے 1 سال بعد ہی اس کے مقدر کی ساری دولت آپ کو مل جائے، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات شروع کا جو پیریڈ ہے تھوڑا سخت ہوتا ہے اور مشکل ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد کے حالات جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ بہتر اور بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ اور علم جفر کے حساب سے جو اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو اس کے حساب سے 2023 جو ہے وہ آپ کی زندگی میں ایک انقلاب لے آئے گا، جس سے کامیابی بھی ہوگی اور مشکلیں بھی آسان ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ سے بھی آپ کو نوازے گا۔ اس کے بعد سوال کیا ہے امبرین نے سوال کیا ہے راول پنڈی سے کہ یہ بتائیں کہ میں جس لڑکے کو پسند کرتی ہوں اس سے میری شادی ہوگی یا نہیں ہوگی، اور اگر شادی ہوگی تو شادی کیسے رہے گی۔ امبرین صاحبہ، آپ کا سوال یہ ہے کہ شادی جنی پسند کی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ آپ جس لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہیں اس سے شادی ہونے کے کوئی چانس نظر نہیں آتا۔ آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور آپ کی شادی خاندان میں ہوگی اور 2024 میں ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے جاوید نے سوال کیا ہے کراچی سے کہ یہ بتائیں کہ میں کون سا کاروبار کروں میرے لیے بہتر ہو، کیونکہ میں بہت سے کاروبار میں اپنا پیسہ داؤ پہ لگا چکا ہوں لیکن حاصل کچھ نہیں ہوتا۔ پیارے دوست، آپ کوشش کرو کہ سب سے پہلے تو اپنے آپ کو دین کی طرف راغب کرو، اس کے بعد توبہ استغفار جو ہے نا اس کی آپ تصویر پڑھا کرو۔ انشاءاللہ علم جفر کے حساب سے آپ کے جو معاملات لگتے ہیں وہ اسی سال 2022 کے آخر میں بہتر ہونا شروع ہوں گے اور مزید زیادہ بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے اسلم گل نے سوال کیا ہے ہری پور سے کہ میری شادی ایک ہوئی تھی وہ ناکام ہو گئی، دوسری شادی جو ہوئی تو اس میں بھی جنی لڑائی جھگڑے اور دنگے فساد جاری ہیں، یہ بتائیں کہ یہ شادی چلے گی یا یہ شادی بھی پہلی شادی کی طرح ختم ہو جائے گی۔ دیکھیں جی، آپ کی شادی ختم ہوتی ہے تو مجھے نظر نہیں آتی، یہ شادی چلے گی، وقتی طور پر لڑائی جھگڑے یہ اس طرح سے ہو جاتا ہے، لیکن اس کو آپ اپنے دل میں نہ لیں کہ کوئی ایسا مسئلہ مجھے نظر نہیں آتا۔ اس کے بعد سوال کیا ہے ناہید نے سوال کیا اسلام آباد سے کہ اکبر بھائی اگر میرے بارے میں پوری تفصیل سے اگر آپ بتائیں تو اس کی کیا فیس ہوگی۔ تو ایسا ہے کہ آپ ہمارا جو واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے اس نمبر پہ آپ رابطہ کریں، تو انشاءاللہ العزیز ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا اس میں آپ کا خرچہ ہوگا، کیا فیس ہوگی، ڈیٹیل سے آپ کو بتائیں گے، اور آپ کے کوئی بھی 10 سے 12 سوالوں کے جواب ہم دیں گے۔ اور آپ جو یہاں پر جو آپ کو سوال جواب مل رہا ہے، آپ کو اس کا جواب مل رہا ہے آپ کے سوال کا، تو یہ سمجھیں کہ یہ ہماری طرف سے ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں، کسی بھی موضوع پہ سوال کر سکتے ہیں، اس کا ہم آپ کو جواب دیں گے۔ تو پیارے دوستوں، ہمارے چینل کو لائک ضرور کریں، سبسکرائب ضرور کریں، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔